राना सदर साहब राना मंशा और कारी अब्दुर्रहमान ज़िया साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ उम्रे की, और तमाम जो हमारे मेंबरान हैं, चेयरमैन साहब, प्रोफेसर साहब, सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो यहाँ मुल्तान तशरीफ़ लाए और ये काफ़ी अरसे के बाद इजलास हुआ। मैं भी इत्तफाकी तौर पे इस तंजीम का हिस्सा बन गया था। कारी साहब के साथ हमारे ताल्लुक़ थे पुराने, तो इन्होंने कहा तो मैंने बड़ा अच्छा प्रोग्राम अरेंज किया 500-600 आदमियों का। तो वो एक जज्बा था, और ये जज्बा मिलने से ही होता है। अब आज हम बैठे हैं ना, तो ये ताज़ा हो गया है, ठीक है। जब हम मिलेंगे नहीं, बात नहीं करेंगे, बाकी जो आपकी लड़ाई झगड़े की बहस तो आपने सारों ने कर ली और उसके जवाब भी दे लिए, लेकिन हम पिछली बातों को छोड़ के ना जी अब इसको नए सिरे से चलाएं। इंशाल्लाह कोई ऐसी बात नहीं। बड़े अच्छे अच्छे सिंध में प्रोग्राम हुए, यहाँ हुए, हाफजाबाद हुए हैं, ये दोबारा शुरू हो जाएगा, कंटिन्यू कर लेंगे, इससे कोई मसला नहीं है। बाकी जो लड़ने झगड़ने वाले होते हैं ना, वो उसन भी होते हैं। हमारे ग्रुप को भी वही चला रहे हैं। अगर वो ना होना तो फिर ये बिल्कुल ही छुट्टी हो जाए, ठीक है ना जी। तो बाकी इंशाल्लाह हम नए जज्बे के साथ काम करेंगे, और जो जिसके हमारे लायक जो तंजीम जिम्मेदारी लगाएगी, हम उसे इंशाल्लाह ऐसे तरीके से पूरा करेंगे। और ये जो है ना जी, मैं गुजारिश करूँगा कि जो साहिब हैसियत लोग हैं, हमारे अलावा भी तंजीम में जो भी हैं, जो नई शामिल हैं, ऐसे बंदों को शूरा का हिस्सा भी बनाएं, ताकि देखें कोई भी तंजीम जो है ना, वो फंड के बगैर और पैसों के बगैर नहीं चलती, ठीक है ना जी। तो इस तरह के जो बरादरी के हमारे मडाद, इस तरह के बंदे हम साथ शामिल करें जो कि खर्चा कर लें। जिस तरह राना मंशा साहब हैं, हमने सदर बनाए, मड्डी शड्डी इनके पास, ठीक है, खर्च कुछ भी कर देते हैं, सीधी बात है, ठीक है ना जी। तो मशीनें भी इन्होंने दे दी। इसी तरह के हम बंदे बीच में शामिल करेंगे। हाँ जी, उनको सिर्फ ना टाइम, हाँ बिल्कुल, गाइड करो, हाँ जी, हाँ मोटिवेट करो ने, बिल्कुल, हाँ जी, जी जी, बिल्कुल, आप यकीन करें, मैं आपकी बात काट रहा हूँ राणा साहब, मैंने प्रोग्राम किया ना अपना, मैंने किसी के सर पे नहीं किया था, 500 बंदों का खाना किया, उसका सारे का सारा बिल मेरे एक दोस्त ने अदा कर दिया, हमारा मडाडी था। मैं गया उसके पास, कैटरिंग वाले के पास, खाने का कितना बिल है जी? उसने कहा राणा साहब जो बिल भी था ना, आपका भाई है चचाजाद, वो पे कर गया, और उसने कहा भाई इससे नहीं लेने, ठीक है। तो देखो एक स्टेप उठाया ना भाई। तो इस तरह के भी बंदे, जब हम कोई काम करेंगे तो खुद ब खुद ही लोग देखेंगे, शामिल हो जाएंगे, और ये हम इंशाल्लाह शुरू करेंगे। और हमारी थोड़ी सी ना, मेरी डबल मसरूफियात हैं, कारोबार की भी है और नौकरी की भी है, तो हम इस तरह टाइम नहीं दे सकते कि जिस तरह देना चाहिए, लेकिन हमारे लायक जो होगा इंशाल्लाह वो हम ना करेंगे, और सबको करना चाहिए। इंशाल्लाह करेंगे। बल्कि तेल की इस महंगाई में खर्च करके आए, अपना टाइम लगा के आए। कुछ भाइयों की मजबूरी होगी तो वो नहीं आ सके, तो लेकिन हमें कोशिश करनी चाहिए इसमें कि हम कभी, मेरे ख्याल साल के बाद, सवा साल बाद ये आया है, तो ऐसों में हमें ज़रूर जाना चाहिए। और दूसरी, यहाँ बहुत अच्छी बातें माशाल्लाह की हैं बुज़ुर्गों ने, कि हमें किसी कोई बात अच्छी नहीं लगती, उसका बेहतरीन तरीका ये है कि आप उसको इग्नोर कर दो, उस पर कोई कमेंट्स ना करो, उस पर कोई रिमार्क्स ना दो। तो बस जिस तरह हमारे ये माशाल्लाह कहते हैं बुज़ुर्गान कि अपने अंदर एक बर्दाश्त का मादा पैदा करो, सिर्फ बर्दाश्त का। तो दूसरा, मैं क्योंकि मैं भूल जाऊंगा, कारी अब्दुर्रहमान ज़िया साहब से मैं अर्ज़ करूंगा कि इसके बाद जैसे मैं ख़त्म करूं बात, तो एक तो हमारे माशाल्लाह वो अपना मरहूम जवान हमारे आमिर माविया साहब फौत हुए,
جوانی میں، ان کے لیے دعائیں مغفرت ضرور کرائیں، اور باقی بھی ان کے ساتھ ہمارے جو فوت ہوئے ہیں تو ان کے لیے بھی دعا کرائیں یہ. لیکن میرے اس کے بعد تو اس میں ایک تو یہ ہے جی قدم اس کا اٹھایا جائے کہ ہمیں اس کو رجسٹرڈ کرانا چاہیے سب سے پہلے تنظیمی اس کو ہم، بلکہ اس پہ ہمیں ہنگامی بنیادوں پہ جو ہے نا رجسٹرڈ کرانا چاہیے. اور جس طرح بھائی شاہ صاحب اس طرح لے کے چل رہے تھے تو میں دوبارہ ان سے گزارش کروں گا کہ جی اس کو جو ہے نا وہ کہتے ہو تو میں آپ کے پاس آ کے بیٹھ جاتا ہوں، جو کسی دفتر میں بھیجا کرو جو میں چلا جایا کروں گا، آپ کے پاس ٹائم نہیں ہوتا، تو تاکہ اس کام کو جی بہت عرصے سے چل رہا ہے تو اس کو ہم کوئی کسی اس پہ لے آئیں تاکہ پھر جائنٹ اس کا ایک اکاؤنٹ ہو، جو بھی طریقہ کار ہے قانونی، اور اس کا پتہ بھی چلے بھی کیا آ رہا ہے کیا جا رہا ہے. تو اس کے علاوہ ماشاءاللہ بھائی منشا صاحب نے وہ بلاول پور والا سکول وہ اس لیے گیا ہے کہ سکول والے نے دلچسپی نہیں لی. میں ان کے گوشگزار کر دوں، اس نے کہا بھی میرا سکول گاؤں سے باہر ہے، اب اس کے لیے میں ایک گارڈ بھی رکھوں مشینوں کے لیے جو اس کی حفاظت کرے گا رات کو، تو میں اس کو افورڈ نہیں کر سکتا، تو مہربانی کر کے آپ ہی لے جو. خیر انہوں نے دیا، ہم نے وہ اکاڑے دے دیا. اور ایک اور سکول چل رہا ہے جنت پور کے گاؤں میں، رحمان گڑھ میں، تو وہاں سے کچھ باتیں آ رہی تھی، چیف صاحب نے بھی کئی دفعہ عرض کری، حکم کرا بلکہ کہ پتہ لگ رہا ہے کہ وہ سکول نہیں چل رہا، تو کیوں نہ وہاں کا وزٹ کر دیا. ویسے بھی ہمارا حق ہے کہ جا کے اس کا وزٹ کریں جہاں ہماری جو ہے نا وہ ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں. تو وہاں ہمارے ایک ممبر ہیں عمیر صادق، اس کے والد فوت ہو گئے تھے، تو چیئرمین صاحب نے ڈیوٹی لگائی بھائی آپ نزدیک ہیں، اس کا وہ تعزیت بھی کرائیں. اور دوسرا ان کے خیال میں نزدیک صاحب میرے سے تو وہ 250 کلومیٹر ہے، تو اور دوسرا وہ سکول کی جس طرح باتیں آ رہی تھی تو وہ بھی چیک کر لیں. وہ خیر جی میں چلا گیا، اور وہ ہمارے بھائی عبد الرحمان صاحب انجاڑی سے ان کو ساتھ لیا، بھائی گلشیر صاحب اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے ان کو ساتھ لیا، ہم نے تعزیت کی. پھر وہاں سے لوگ ساتھ ملے، ان سے رابطہ کیا. خیر ہم سکول کا جا کے وزٹ کیا، ماشاءاللہ سکول چل رہا ہے. تو باقی تو لوگ بیٹھ گئے ایک الگ کمرے میں، تو میں نے وہ جو وہاں کی ٹیچر تھی اس سے رابطہ کیا، اس کو پوچھا، وہ ماشاءاللہ خوش بھی بڑی ہوئی. تو اس کو یہ کہا ہم نے کہ بیٹا آپ ہمیں جتنے بھی یہاں سے پاس آؤٹ ہو گئے آپ کے، تو وہ ہمیں آپ اس کو وہ دے دیں جو سیشن وائز، ہم اس کی یہ اسناد پرنٹ کرا کے، تاکہ ممکن ہو اس کو اس بچی کو کہیں زندگی میں کام آ جائے، ایکسپیرینس کام آتا ہے نا جی. تو اس نے خیر 2 دن بعد مجھے وہ واٹس اپ کر دیا بچی نے. تو اس بچی کا ماموں ہے جناب رانا افتخار صاحب جو حج پہ گئے ہوئے ہیں، وہ اسلام آباد والے. ہاں جی ہاں جی. تو ان کو جب پتہ چلا تو انہوں نے کافی ساری مطلب میرے ساتھ لوز ٹاک بھی کی اس موضوع پہ، کون ہو تو تم کیا لگتے ہو اسکول کے، اور تم یہ وہ. میں نے بھائی منشا صاحب کا چیئرمین صاحب کے صرف گوشگزار کر دی تھی، باقی میں نے مناسب نہیں سمجھا، اور کوئی ضرورت نہیں ہے وہ اسناد بنانے کی، کوئی ضرورت نہیں وہاں دینے کی. تو میں چپ کر گیا بھائی ان کی سنا کے، حالانکہ وہ ہمارا اثاثہ ہے تنظیم